बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन, इमरान खान की सेहत को लेकर बहुत सारी तशवीश का इजहार किया जा रहा था कि उनको अडयाला जेल में कैद तन्हाई में रखा हुआ है। उनके ऊपर टॉर्चर किया जा रहा है, उनके सेल पर रोशनी तक नहीं पहुंचने दी जा रही सूरज की। और इस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहा कि हम 15 अक्टूबर को डी चौक पर एहतजाज की कॉल दे रहे हैं। अगर हमारी इमरान खान से 15 अक्टूबर तक मुलाकात ना करने दी गई तो फिर हम डी चौक जाएंगे और वहां पर इमरान खान के हक में एहतजाज करेंगे जब SCO समिट पाकिस्तान में हो रही होगी। तो अब जनाब एक बहुत बड़ी खबर, एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़, एक बहुत बड़ी खुशखबरी कि 2 दिन के बाद कप्तान की रिहाई की खबर सामने आ रही है कि अगले 48 घंटे ये बड़ी इंपॉर्टेंट है। रात 3:30 बजे की ये बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ कि रात के अडयाला जेल में इमरजेंसी सायरन बज उठे हैं और अगले 48 घंटों में क्या कुछ हो सकता है। बहुत बड़ी डेवलपमेंट्स हैं जो आपके सामने वन बाय वन आप रखूंगा। और फिर दूसरी जानिब 2 ताकतवर शख्सियात जो हैं वो अडयाला जेल से रवाना कर दी गई हैं, उनको मुंतकिल वहां से किया गया है। इस हवाले से कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स अंदर की खबर है वो आपके सामने शेयर की जाएगी। की बात का बार बार इजहार कर रही है कि इमरान खान साहब जो हैं वो जनाब बहुत ज़्यादा तकलीफ में मुब्तला हैं, उनसे हमने मुलाकात करने की इजाज़त नहीं दी जा रही, तो लिहाजा हम 15 अक्टूबर को डी चौक के मुकाम पर एहतजाज करने जा रहे हैं। तो इस हवाले से PTI के अंदर भी 2 मुख्तलिफ राय पाई जा रही हैं। एक ग्रुप कहता है कि हमने 15 अक्टूबर को एहतजाज करना चाहिए, एक ग्रुप कहता है हमें 15 अक्टूबर को एहतजाज नहीं करना चाहिए, क्योंकि दुनिया भर के ममालिक जो हैं उनके लीडरांस पाकिस्तान आ रहे हैं और ये पाकिस्तान की साख का मसला है। SCO समिट बहुत इंपॉर्टेंट है, तो लिहाजा हमें वहाँ पर एहतजाज नहीं करना चाहिए। लेकिन PTI वाली ये बात कर रहे हैं कि अगर इमरान खान को कुछ हो गया तो फिर उसका जिम्मेदार कौन होगा। आप लोग उसकी जिम्मेदारी उठाते हैं तो उसकी जिम्मेदारी जो है वो उठाने से इनकार कर दिया गया। तो अब आईनी तरमीमी बिल के हवाले से बड़ी अहम तरीन तफसीलात हैं कि उसको लेकर आइसोलेट करना है इमरान खान साहब को और 19 अक्टूबर तक इमरान खान से मुलाकात की इजाज़त नहीं है। तो 19 अक्टूबर तक हुकूमत ये कोशिशें कर रही है, ये प्लान तैयार कर लिए गए हैं कि जनाब हमने हर सूरत ये इमरान खान की मुलाकात की पाबंदी के अंदर अंदर जो है ये आईनी तरमीम बिल इसको पेश करना है, उसको मंजूर करवाना है। SCO समिट के अंदर ये वारदात डालनी है। तो अब एक बड़ी खबर आप देख लें, सैफुल्लाह अबड़ू पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेनेटर हैं, वो जनाब इस्लामाबाद से गिरफ्तार हो चुके हैं और इनको अब शक की निगाह से देखा जा रहा है। ये कॉम्प्रोमाइज PTI ये समझ रही कि ये कॉम्प्रोमाइज हो चुकी है कि जब हमने अपने तमाम NS को, अपने तमाम सेनेटर्स को ये बात बता दी थी कि आपने इस्लामाबाद नहीं रहना, गिरफ्तारियां हो रही हैं, 63A का कानून कलअदम करार दे दिया गया है, तो उस सूरत में आप सेफ जोन में चले जाएं, अपने आप को महफूज कर लें, रूह पोश कर लें। अब जनाब सैफुल्लाह अबड़ू की गिरफ्तारी ये बता रही है कि ये किसी भी वक्त अपनी लॉयल्टी को तब्दील कर सकते हैं। मैं खबर ये नहीं दे रहा कि उन्होंने लॉयल्टी तब्दील कर रही है, वो खड़े भी हो सकते हैं और स्टैंड भी कर सकते हैं, लेकिन PTI ये शक को शुबहात में मुब्तला है कि वो जो है वो किसी भी वक्त बदल सकते हैं, वो यू टर्न जनाब ले सकते हैं। और इस्लामाबाद वो क्यों रह रहे थे, उनको जब रोका गया था तो इस वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उनको जनाब शक की निगाह से इस वक्त देख रही। एक जानिब तो ये सूरत हाल है। अब आ जाएं असल खबर की जानिब कि इमरान खान साहब जो हैं वो इस वक्त अडयाला जेल में कैसी वो जनाब हालत में मौजूद हैं, अडयाला जेल में क्या सूरत हाल है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले बहुत सारी तशवीश का इजहार कर रहे हैं उनकी सेहत के हवाले से, उनकी सिक्योरिटी के हवाले से। अब रात के जनाब अडयाला जेल में सायरन बज उठे हैं। रात के अडयाला जेल से कुछ बड़ी अहम तरीन खबरें सामने आ रही हैं, वो आपके सामने वन बाय वन रख देता हूँ। मार शराफत अली जो मरियम नवाज से जीत चुके थे फॉर्म 45 पर, लेकिन मरियम नवाज को फॉर्म 47 का MPA बनाकर फिर इनको वज़ीर आला लगाया गया। मेहर शराफत साहब ने अब से कुछ देर पहले एक बहुत अहम ट्वीट की है, वो कहते हैं कि जेल में खान साहब की अभी तक ताज़ा तरीन इतलात, हालात आप और मेरी सोच से भी बहुत ज़्यादा ख़राब कर दिए गए हैं। खान साहब जो दवाइयाँ इस्तेमाल करते थे उसकी जगह अब जेल की मेडिसिन जो है वो दी जा रही है। खान साहब पहले चक्की से निकलकर बैरक में कुछ वक्त चहलकदमी कर लिया करते थे, अब वो बिल्कुल बंद कर दी गई है, जिसकी वजह से कई दिनों से खान साहब तब्दून जैसी बैरक से बाहर तक नहीं निकल सकते। हर 6 घंटे के बाद बैरक इंचार्ज की ड्यूटियां तब्दील की जा रही हैं और कोई भी सरकारी अमला खान साहब की बैरक से नहीं जा सकता। पहले बैरक में खान साहब को अखबार दी जाती थी, अब वो भी नहीं दी जा रही। जेल से मिलने वाला बासी खाना भी मशकूक है। कौम के लीडर के साथ ये सलूक अगर खान साहब से मुलाकात नहीं करवाई जाती तो याद रखिएगा हम सब कश्तियां जलाकर हर सूरत 15 अक्टूबर को डी चौक पहुंचेंगे और खान साहब को रिहा करवा कर वापस लेकर आएंगे। मेहर शराफत साहब जो हैं उन्होंने जनाब ये ट्वीट किया है।
اب پاکستان تحریک انصاف اس حوالے سے ون پیج پر موجود ہے. شوکت بسرا صاحب نے ایک بڑی عام جو ہے وہ اسٹیٹمنٹ دی ہے کہ ہم ہر صورت ڈی چوک جائیں گے اور عمران خان کو رہا کروا کر جناب واپس آئیں گے. شیخ وقاص اکرم پارٹی کے سیکرٹری اطلاعات ہیں، پارٹی کا پورا بیانیہ میڈیا کے سامنے رکھتے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی کا احتجاج ایس سی او کے حوالے سے نہیں ہے، عمران خان سے ملاقات کے لیے. اگر 14 اکتوبر تک نہ ملنے دیا گیا تو پھر احتجاج کی تیاری شروع ہے. انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کا احتجاج جو ہے اس حوالے سے پنجاب کے بعد ہم نے اسلام آباد میں گرینڈ احتجاج کی کال دینی تھی. اب ہوا یہ ہے کہ عمران خان سے سیاسی رہنماؤں، وکلاؤں اور بہنوں کی ملاقاتیں بھی بند ہو چکی ہیں. پھر خبریں آنے لگ گئیں کہ عمران خان کو ایکسرسائز نہیں کرنے دی جا رہی اور ان کی ٹریٹمنٹ اور کھانے کے حوالے سے عجیب و غریب خبریں ہم تک پہنچائی جا رہی ہیں. ہمارے پاس تصدیق کا کوئی ذریعہ نہیں تھا. جیل حکام کہتے ہیں کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. سابق وزیر اعظم کے بہت سے حقوق پروٹوکول ہوتے ہیں، لیکن ایک عام قیدی کے حقوق دیا جائیں، ان سے فیملی اور وکلا کو ملنے دیا جائے. اور اس حوالے سے ہم 15 اکتوبر کو اب ڈی چوک پر احتجاج کی تیاریاں کر رہے ہیں. احتجاج کی کال سیاسی اور کور کمیٹی نے دی ہے. انہوں نے کہا کہ ہمارا احتجاج ہوا تو ہم نے آنسو گیس کی شیلنگ کو برداشت کیا، یہی ہماری مزاحمت تھی، کوئی انتشار نہیں پھیلایا. پی ٹی آئی کا ورکر بڑا ذمہ دار ہے. تو لہٰذا اب یہ معاملہ ہے، پاکستان تحریک انصاف نے یہ طے کر لیا ہے کہ ہم نے اب ہر صورت ڈی چوک جانا ہے اور عمران خان جب تک رہا نہیں ہو جاتے پھر اب ہم نے وہاں سے نہیں اٹھنا. یہی بات مراد سعید اور پھر جناب جو آئی ایس ایف کے لیڈر ہیں خالد خورشید صاحب، وہ بھی یہی بات کر رہے ہیں کہ اب ہم نے ہر صورت ڈی چوک پہنچنا ہے. پاکستان تحریک انصاف نے جناب تمام کشتیاں جلانے کا فیصلہ کر لیا. علی امین گھنٹا پور صاحب نے بہت عرصے بعد، آپ کہہ لیں 2-3 ہفتوں کے بعد، جب سے ڈی چوک کے بعد جو ان کی ایپیسوڈ ہوئی، اب انہوں نے خاموشی توڑی ہے. وہ کہتے ہیں کہ میرا پرزور مطالبہ ہے کہ عمران خان سے ڈاکٹرز اور وکلا کی فوری طور پر ملاقات کروائی جائے، عمران خان کی بہنوں اور دیگر کارکنان کو فوری رہا کروایا جائے اور ہمیں احتجاج کرنے پر جناب مجبور نہ کیا جائے. اب اگلے 48 گھنٹے جناب بڑے امپورٹنٹ ہیں کہ اب پاکستان تحریک انصاف احتجاج کی کال دینے جا رہی ہے کہ اگر 14 اکتوبر تک پی ٹی آئی کی کسی وکلا کی، کسی ان کی سسٹر کی جو خان صاحب کی بہن ابھی رہا ہیں، ان کو گرفتار نہیں کیا گیا، نورین صاحبہ، ان کی اگر ملاقات نہ کروائی گئی تو پھر آپ پاکستان تحریک انصاف ہر صورت 15 اکتوبر کو ڈی چوک پر احتجاج کرنے جا رہی ہے. ٹائمنگ بڑی امپورٹنٹ ہے اور یہ بڑا کروشل قسم کا وقت ہے، بہت ہی فیصلہ کن دور سے پاکستان گزر رہا ہے. تو یہ پاکستان تحریک انصاف کا احتجاج بہت معنی خیز بھی ہے. اب جیل ذرائع نے اس حوالے سے کیا خبر دی ہے؟ اڈیالہ جیل سے ایک بڑی اہم ترین خبر ہے، وہاں پر جو ایمرجنسی کے سائرن بجے ہیں کہ عمران خان کو جیل مینول کے تحت تمام سہولتیں دی جا رہی ہیں. اب جیل ذرائع یہ کہہ رہے ہیں جیل کی سیکورٹی تھریٹ الرٹ پر جو ہے وہ سختی کی گئی ہے. ذرائع کا کہنا ہے کہ عمران خان سے متعلق گردش کرنے والی افواہیں ہیں، بے بنیاد ہیں. عمران خان کو جیل مینول کے مطابق تمام سہولتیں جو ہیں وہ دی گئی ہیں، معمول کا طبی معائنہ بھی کیا جاتا ہے. عمران خان کو پڑھنے کے لیے 2 انگریزی روزنامچے روزانہ دیے جاتے ہیں. عمران خان کے سیل کی بجلی ہر وقت بحال رہتی ہے. عمران خان کو کھانے کے لیے علیحدہ کچن دستیاب ہے. عمران خان کو 2 مشقتی شفٹوں میں دستیاب ہوتے ہیں. نیشنل کاؤنٹر ٹیررزم کی جانب سے تھریٹ الرٹ پر جیل کی سیکورٹی کو سخت کر دیا گیا اور 18 اکتوبر تک جیل میں ہر قسم کی ملاقات پر پابندی عائد کر رکھی ہے. یہ جناب جیل ذرائع نے اس حوالے سے اپنی خبر جو ہے وہ دی ہے. لیکن یہ آپ جانتے ہیں کہ اڈیالہ جیل کا سپرنٹینڈنٹ جو ہے، یہ جو ان کا عملہ ہے، کیا وہ اس طرح کی خبر باہر نکالے گا کہ جس سے عمران خان صاحب کو کچھ پبلک سینٹیمنٹس حاصل ہو سکیں یا عمران خان کے حق میں کی بات جا رہی ہو؟ اب جناب 2 اہم شخصیات جو ہیں ان کی اڈیالہ جیل سے منتقلی کی خبر سامنے آئی ہے کہ عمران خان کی بہنیں جو جوڈیشل ان کو کر دیا گیا ہے، جناب 2 بہنیں جو ہیں اب ان کو اڈیالہ جیل جب لے جایا جا رہا تھا، منتقل کیا گیا، تو وہاں سے فوری طور پر یہ خبر آتی ہے کہ اڈیالہ جیل میں چونکہ قیدیوں کی تمام جو جناب ان کی جگہ ہیں، جو ان کی سپیس ہے وہ فل اپ ہو چکی ہے، وہاں پر باقی اور قیدی ڈالنے کی جو ہے وہ سپیس باقی نہیں رہی. تو لہٰذا ان کو اڈیالہ جیل سے سخت سیکورٹی کے اندر جو ہے وہاں سے نکال کر جیلن کی کسی جیل میں منتقل کر دیا گیا ہے. یہ بہت بڑی خبر ہے کہ اڈیالہ جیل میں کیوں رکھا گیا. رات کی یہ خبر آتی ہے کہ ان کی 2 بہنیں جب عمران خان کی بیک ڈورز کے اوپر جو ہے وہ بات ہو رہی ہے کہ کچھ نہ کچھ گرینڈ ڈائیلاگ چل رہا ہے، تو ان کی 2 بہنوں کو وہاں سے نکالنا، دس از ویری امپورٹنٹ کہ ایک جانب خان صاحب کی کچھ گرینڈ ڈائیلاگس کی خبر اور ان کی دونوں بہنوں کو جیل میں منتقل کرنا، یہ بھی جناب خبر جو ہے وہ ہضم نہیں ہو رہی. تو جو اہم خبریں جو میں نے آپ کے سامنے رات کے 3 بجے رکھ دی ہیں کہ اب تک یہ تفصیلات جو ہیں آپ کے سامنے جو ہے وہ بتانا بہت ضروری تھی. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا اور اس لئے اپنے لازمی خیال رکھیں. اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد.